अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और कमेंट्स में मुझे लाजमी बताएं कि आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं। मैं ज़रूर उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगी। तो आज हम स्टार्ट करने लगे हैं पैराग्राफ नंबर 9। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डिस्पाइट इंड्यूरिंग ईयर्स, कई सालों के बावजूद ऑफ हॉस्टिलिटी, दुश्मनी के एंड परसिक्यूशन और जुल्म सितम के, दुश्मनी और जुल्म सितम के कई सालों के बावजूद ही डिक्लेयर्ड अ जनरल एमनेस्टी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया आम माफ़ी का, जनरल एमनेस्टी आम माफ़ी का। फॉरगिविंग, माफ़ कर दिया, इवन हिज मोस्ट आर्डेंट एनिमीज, हत्ता कि अपने सख्त दुश्मनों को भी माफ़ कर दिया। दिस अनमैच्ड एक्ट, ये बेमिसाल अमल ऑफ कंपैशन, हमदर्दी का, रहमदिली का, ये बेमिसाल अमल ट्रांसफॉर्म द हार्ट्स ऑफ द पीपल, लोगों के दिलों को तब्दील कर दिया, बदल दिया। एंड मार्क नॉट जस्ट द पॉलिटिकल लिबरेशन ऑफ मक्का, और न सिर्फ मक्का की सियासी आज़ादी को वाजिया किया, बट अ स्पिरिचुअल अवेकनिंग अक्रॉस अरेबिया, बल्कि रूहानी बेदार किया अरब के लोगों की रूह को बेदार किया और सियासी आज़ादी को भी प्रमोट किया। इट वाज अ मोमेंट, ये एक लम्हा था, डैट ट्रूली रिफ्लेक्टेड, जो कि वाजिया करता है द कुरानिक डिस्क्रिप्शन ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरानी बयान को सही तौर पर वाजिया करता है। और ये आयत हैं सूरह अनबिया की। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, एंड वी हैव नॉट सेंट यू, और हमने तुम्हें नहीं भेजा ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि वी हैव नॉट सेंट यू, कि हमने तुम्हें नहीं भेजा, एक्सेप्ट एज अ मर्सी टू द वर्ल्ड, सिवाय दो जहानों की रहमत के, यानी दो जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। बाय द 10th ईयर ऑफ हिजरा, हिजरत के 10वें साल, इस्लाम हैड स्प्रेड अक्रॉस द अरेबियन पेनिनसुला, पूरे अरब के जजीरे में इस्लाम फैल चुका था। डैट ईयर, उस साल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनाउंस्ड, ऐलान किया, हिज इंटेंशन, अपने इरादे का, टू परफॉर्म हज्जतुल विदा, अदा करने के लिए अपने इरादे का ऐलान किया। पीपल फ्रॉम एवरी कॉर्नर ऑफ अरेबिया, अरब के हर कोने से लोग गैदर्ड, इकट्ठे हुए, टू अकम्पनी हिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने के लिए, ऑन द प्लेन ऑफ अरफात, अरफात के मैदान पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिलीवर्ड हिज फाइनल सरमन, अपना आखिरी खुतबा उन्होंने दिया। अ प्रोफाउंड एड्रेस, एक गहरा सबक, डैट इनकैप्सुलेटेड, जिसमें खुलासा था, द एथिकल कोर ऑफ इस्लाम, इस्लाम की इखलाकी बुनियाद का खुलासा था। एंड अफर्म्ड, और तस्दीक की, यूनिवर्सल ह्यूमन डिग्निटी, आलमी इंसानियत की वक़ार का, आलमी इंसानियत की इज़्ज़त को, कि हर इंसान बराबर हैं, हर इंसान की इज़्ज़त है और हर इंसान, किसी भी इंसान को कम ना समझा जाए। हर इंसान को पैदा करने वाला अल्लाह ताला है और हर इंसान बराबर है, किसी को किसी पर कोई फजीलत हासिल नहीं है। ही ही प्रोक्लेम्ड, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया, ओ पीपल, ए लोगो, योर लॉर्ड इज़ वन, तुम्हारा रब एक है, एंड योर फादर इज़ वन, और तुम्हारा बाप एक है। एन अरब हैज़ नो सुपीरियोरिटी ओवर अ नॉन अरब, कि किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फोकियत हासिल नहीं। नोर डज अ नॉन अरब हैव सुपीरियोरिटी ओवर एन अरब, और ना ही किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फोकियत हासिल है, कोई फजीलत हासिल है। अ वाइट पर्सन हैज़ नो सुपीरियोरिटी ओवर अ ब्लैक पर्सन, एक गोरे इंसान को काले इंसान पर कोई फजीलत हासिल नहीं। नॉर डज अ ब्लैक पर्सन हैव सुपीरियोरिटी ओवर अ वाइट पर्सन, ना ही किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत हासिल है। एक्सेप्ट थ्रू पाइटी, सिवाय तकवा के, जिसने तकवा इख्तियार किया वही अल्लाह ताला के नज़दीक ज़्यादा फजीलत वाला है। एंड राइटियस एक्शन, और जिसने नेक अमाल किए, जिसने नेक काम किए और जिसने तकवा इख्तियार किया, तो अल्लाह ताला के नज़दीक सिर्फ वही ज़्यादा फजीलत वाले हैं। विद दिस एड्रेस, इस खुतबे के साथ,
دا ڈیوائن مشن آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقصد تھا، ڈیوائن مشن، مقصد الہی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کو پھیلانے کا مقصد جو ملا تھا، ریچڈ اٹس فلفلمنٹ، اس کی وہ مکمل ہو گیا، اس کی تکمیل ہو گئی، وہ اپنے اختتام کو پہنچا. ہی ہیڈ ڈلیورڈ دا فائنل میسج آف اللہ سبحانہ تعالیٰ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے آخری پیغام کو پہنچایا. اسٹیبلشڈ، قائم کی، اے کمیونٹی آف بلیورس، ایمان والوں کی ایک کمیونٹی جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئے تھے، ان کی ایک کمیونٹی قائم کی. اینڈ ماڈلڈ اے وے آف لائف، اور زندگی گزارنے کا ایک طریقہ بنایا. ڈیٹ بیلنسڈ فیتھ، جو برابر رکھتا ہو ایمان کو، ود جسٹس، انصاف کے ساتھ، مرسی، رحم دلی کے ساتھ، رحم دلی، اینڈ ٹروتھ، اور سچائی کے ساتھ زندگی گزارنے کا ایک ایسا طریقہ بنایا جو ایمان کو انصاف، رحم دلی اور سچائی کے ساتھ بیلنس رکھتا ہو. ہز لائف کنٹینیوز ٹو انسپائر اس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہت انسپائر کرتی ہے، حوصلہ افزائی کرتی ہے، اینڈ گائیڈ ہیومنٹی، اور انسانیت کی رہنمائی کرتی ہے. ٹرانسینڈنگ، حد سے بڑھ کر، آل بیریئرس، تمام رکاوٹوں کی، آف ٹائم، پلیس اینڈ کلچر، وقت، جگہ اور کلچر کی تمام رکاوٹوں سے بڑھ کر ہے. اے شائننگ ایگزامپل، ایک روشن مثال، آف مورل ایکسیلنس، اخلاقی فضیلت کی. فار آل آف مین کائنڈ، تمام انسانیت کے لیے، تمام بنی نوع انسان کے لیے ایک روشن مثال. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلیٰ اخلاق ایک مثال ہے کہ ہمیں بھی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا چاہیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمنوں کو بھی معاف کر دیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہر طرح سے ہمارے لیے سبق ہے، اور ہمیں رہنمائی اور ہماری رہنمائی کرتی ہے. اور چاہے کوئی بھی ٹائم ہو، کوئی بھی جگہ ہو، اور کوئی بھی کلچر ہو، ان سب کے رکاوٹوں کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمیں بہت زیادہ انسپائر کرتی ہے، اور ہر انسان کے لیے رہنمائی کا ذریعہ ہے، ہر انسان کے لیے ایک روشن مثال ہے. یہاں پر چیپٹر نمبر 1 ختم ہوتا ہے. نیکسٹ ہم اس کے کوسچن کریں گے، نیکسٹ ویڈیو کوسچنس پہ آئے گی. اور آئی ہوپ کہ یہ چیپٹر آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. جن اسٹوڈنٹس کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو وہ نیچے مجھے کمنٹس میں بتائیں. نیکسٹ ویڈیو آئے گی کوسچنس پہ. نیکسٹ ہم اس کے 8 کوسچنس ہیں، نیکسٹ ان 8 کوسچنس کو ہم سمجھیں گے. تو جن اسٹوڈنٹس نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب لازمی کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آگے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. اللہ حافظ.